बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं कि फैसलाबाद में जनरल हस्पताल से दो नौमौलूद मगवी बच्चियां मिल गई हैं। अगवाकार खातून साथी समेत पकड़ी गई है। अगवाकारों को सीसीटीवी फुटेज के जरिए ट्रेस किया गया है। मजीद तफसीलात जान लेंगे आजादार हुसैन से। आजादार बताइएगा, फैसलाबाद जनरल हस्पताल से दो नौमौलूद मगवी बच्चियां मिल गई हैं। से अगवा होने वाली दो नौमौलूद बच्चियों के जो मुलजमान हैं उन्हें ट्रेस कर लिया गया। खातून सुमेरा बीबी और इसका जो शोहर मोहम्मद एजाज बताया जा रहा है जिन्होंने यहाँ से बच्चियों को अगवा किया था। हमारे साथ एम एच जनरल पाक गुलामदाबाद डॉक्टर आमिर नबी साहब मौजूद हैं। जी सर, बताएं क्या कहें। जी, मैं सबसे पहले तो अल्लाह ताला का शुक्रगुजार हूँ कि अल्लाह पाक ने मेहरबानी की हम पे और ये बच्चे बाजियाब हो गए। और इसी तरह मैं अपने पंजाब पुलिस जो है और SHO जो साहिब हैं हमारे गुलामदाबाद के, और मेरे हॉस्पिटल के दो जो पुलिस के डिप्यूटेड पुलिस के मुलाजमीन हैं, इनका शुक्रगुजार हूँ। जैसे इस वाक़े की हमें इतला मिली तो फ़ौरन बर वक्त जो है हमने इस पर काम शुरू कर दिया था। पुलिस के डिपार्टमेंट के लोग भी आ गए थे, फ़ौरन मेरे हॉस्पिटल के एम्प्लॉइज़ जो थे वो भी आ गए और इन्होंने फ़ौरन सारी डिटेल के साथ उसको देखना शुरू किया। ये जो ख़तून इनके साथ थी वो तकरीबन रात से जो है वो इनके साथ थी और वो इनको उसने अपना एतमाद बना लिया। कोई पुराना तल्लक भी था, को 6 महीने पहले का, तो 6 महीने पहले का भी पुलिस ने रिकॉर्ड निकलवाया सारा और उससे भी चेक किया गया। और फिर CCTV फुटेज की मदद से सारा उसके साथ जो मर्द आया था, जो उसका खामद बताया जाता है, जब उसकी ट्रेस हुई है, उसको जब देखा गया तो फिर उसका ID कार्ड और फ़ोन नंबर्स ट्रेस किए गए हैं, जो कि पुलिस ने बर वक्त कार्रवाई की है और कुछ घंटों में ही बच्चों को जो बाजियाब करवाया और उन दोनों को गिरफ्तार कर लिया। बच्चों के ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह बच्चे बिल्कुल ठीक हैं, अल्लाह का शुक्र है। अभी इनको दूध फीड कराया गया है, ठीक है ना, और जच्चा बच्चा दोनों अल्हम्दुलिल्लाह। बच्चियां मिल गई हैं। बहुत शुक्रिया आजादार हुसैन, आप तफसीलात से आगाह कर रहे थे। फैसलाबाद की मोहम्मद अली टाउन और इलाका इकबाल कॉलोनी भी पानी में डूब गई। उबलते गटर शहरियों के लिए वबाल जान बन गए। गलियों में गंदा ताफुन फैलने लगा। इसी पर तफसीलात जान लेंगे फजील अहमद से। आज बिल्कुल वज़ीर इत्तलात और नशरियात मियां फ़रख हबीब का ये इलाका है मोहम्मद अली टाउन। इसके अलावा इलामा इकबाल कॉलोनी और दूसरे जो मुल्हक्का महल्ले हैं वहाँ पर सीवरेज के संगीन मसाइल हैं, जिसकी वजह से अहले इलाका शदीद परेशान हैं। अहले इलाका की जानिब से कहा जा रहा है कि बारहा शिकायत की गई हैं वासा को, लेकिन यहाँ पर जो गंदा पानी है, गटरों का उबलता पानी है, इसका कोई सदेबाब नहीं किया जा रहा। मस्जिद में नमाज के लिए जाना हो तो कपड़े जो हैं गली से गुजरते वक्त गंदे हो जाते हैं, लेकिन कोई भी सुनने वाला नहीं है। अहले मोहल्ला मेरे साथ मौजूद हैं, उनसे पूछते हैं। जी बताइएगा, क्या मुश्किलात हैं, क्या कहेंगे, क्या मुतालबात हैं? सारे मस्जिद वाली गली है, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਨਮਾਜ਼ੀ ਗੁਜ਼ਰਦੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੱਪੜੇ ਛਿੱਟੇ ਪੈ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਜਗ੍ਹਾ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਗੰਦਾ ਪਾਣੀ ਫੈਲਿਆ ਹੋਇਆ ਵਾ, ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਦਾ ਆਪਣਾ ਘਰ ਬਣ ਗਿਆ ਹੋਇਆ ਵਾ ਸਾਰਾ ਇਲਾਕਾ। बीमारियों का घर बन गया है इलाका। मस्जिद में नमाज के लिए जाना हो कपड़े गंदे होते हैं। शिकायत की जा रही है वासा से, कोई सुनने को तैयार नहीं है। और भी अहले मोहल्ला मौजूद हैं। जी बताइएगा, क्या कहते हैं, क्या मुश्किलात हैं? ईद से पहले ना मियाँ फ़रक हबीब खुद आया था, तो उन्होंने बोला था कि ईद से पहले इंशाल्लाह हो जाएगा, लेकिन जो वादा किया है वो पूरा नहीं हुआ अभी तक। तो उसके बाद किसी ने ना मतलब इसकी तरफ आए हैं, ना कोई बात कर रहा है, ना कोई सुन रहा है। अहले मोहल्ला पूरा फ़रक हबीब के दफ्तर भी गया है, तो वहाँ पे भी जाके उन्होंने कोई एक्शन नहीं लिया हमारा। जी बिल्कुल, वज़ीर इत्तलात और नशरियात मियाँ फ़रख हबीब का, क्योंकि ये इलाका है, यहाँ से उन्होंने वोट लिए हैं, उनके वोटर्स हैं यहाँ पर, उनके दफ्तर भी जा चुके हैं और वो ख़ुद यहाँ पर आए ईद से पहले और वादा किया कि ईद तक सारा जो ये गटरों का पानी है इसको क्लियर कर दिया जाएगा, गलियाँ साफ़ कर दी जाएंगी, लेकिन कोई भी यहाँ पर वासा का अहलकार नहीं आया। उबलते जो गटर हैं उनकी वजह से ताफुन फैल रहा है, यहाँ पर बदबू फैल रही है। इस वक्त भी मैं यहाँ पर मौजूद हूँ, लेकिन बदबू जो है वो बहुत ज़्यादा आ रही है। अहले इलाका की जानिब से कहा जा रहा है कि सांस लेना भी मुश्किल हो चुका है। ये मुतालबा किया जा रहा है कि वासा यहाँ पर जो हट दर्मी का मुजाहरा कर रहा है उसको बंद किया जाए और यहाँ पर जो गलियाँ गंद से फजील अहमद, आप तफसीलात से आगाह कर रहे थे। आपको बताएं कि फैसलाबाद की रोड साइड ड्रेन साफ करना किसकी जिम्मेदारी तायुन ना हो सका। महकमों ने मामला एक दूसरे पर डालना शुरू कर दिया। MCF और वासा के दरमियान ना खत्म होने वाली खतो किताबत शुरू हो गई है। तफसीलात जान लेंगे अब्दुर्रहमान से। बात की जाए यहाँ पर मौजूदा बारिशों की सूरत हाल की, तो अभी जो बरसाती नाले हैं उनकी सफाई ना होने की वजह से शहर में मसाइल पैदा हो रहे हैं और महकमे एक दूसरे पर जिम्मेदारियाँ डाल रहे हैं कि किसकी जिम्मेदारी है। तो इस हवाले से हमारे साथ चीफ ऑफिसर मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन नईमुल्ला वड़ाइच मौजूद हैं। वड़ाइच साहब, क्या कहेंगे, ये कहा जाता है कि कॉरपोरेशन की जिम्मेदारी अंदरून शहर में जो बरसाती नालों की सफाई? वैसे ये
کافی پچھلے سالوں سے یہ ایشو چل رہا ہے۔ اب روڈ سائڈ ڈرینز جو ہیں وہ ہمارے پاس آپ کو پتہ ہے کہ کتنے ایکٹ چینج ہوئے، اس کے بعد پھر گورنمنٹ کے یہاں پہ آفیسر آتے رہے ڈپارٹمنٹ کے ہمارے شیڈول آف اسٹیبلشمنٹ کی اپروول کے لیے، تو اس میں تو ہمارے پاس کوئی ایسی پوسٹ نہیں ہے، نہ کوئی سیور مین ہے، نہ اس حوالے سے کوئی اور آفیسر ہے، اور نہ ہی ہمارے پاس کوئی مشینری ہے۔ تو ہر سال یہ واسا ہی کرتا ہے۔ پچھلے سال جو تھا کہ واسا نے ایک ریفرنس ہمیں بھیجا تھا، اس کی کمشنر آفس میں بھی میٹنگ ہوئی، تو اس کے ریفرنس سے ہم نے پھر وہ کیس منظوری کے لیے بنایا، تو ہمارے آرڈر سے عبد الرحمان آپ تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ آپ کو بتائیں کہ بارشوں سے دریائے چناب میں پانی کی سطح بلند ہونے لگی۔ ہیڈ مرالہ کے مقام پر پانی کی آمد 1,38,000 کیوسک ریکارڈ کی گئی ہے۔ چنیوٹ میں پانی کی سطح 30,000 کیوسک سے بڑھتے ہوئے 40,000 کیوسک تک پہنچ گئی ہے۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں وقار گھومن۔ وقار، بتائیے گا کہ ہیڈ مرالہ کے مقام پر پانی کی آمد 1,48,000 کیوسک ریکارڈ کی جا رہی ہے۔ بارشوں کے بعد دریائے چناب میں جو پانی کی سطح ہے وہ مسلسل بلند ہو رہی ہے۔ آج صبح جو ہیڈ مرالہ کے مقام پر پانی کی آمد تھی 1,48,000 کیوسک ریکارڈ کی گئی، جبکہ صبح 9 بجے کی رپورٹ کے مطابق صبح جو چنیوٹ کے مقام سے 30,000 کیوسک پانی گزر رہا تھا، جبکہ 3 بجے کی رپورٹ کے مطابق 40,000 کیوسک تک یہ سطح بلند ہو گئی ہے۔ اس کے ساتھ اگر ہم ہیڈ ہانکی میں بات کریں تو وہاں پر بھی پانی کی آمد 92,000 کیوسک ریکارڈ کی گئی ہے۔ ہیڈ قادر آباد کے مقام پر 81,000 کیوسک ریکارڈ کی گئی ہے۔ جو فلڈ کنٹرول روم بنائے گئے ہیں ان کے مطابق چنیوٹ میں پانی کی سطح بھی نارمل ہے، کسی قسم کا کوئی خطرہ نہیں ہے۔ جی وقار گھومن، آپ تفصیلات سے آگاہ کرے تھے۔ آپ نے بتایا کہ ہیڈ مرالہ کے مقام پر پانی کی آمد 1,48,000 کیوسک ریکارڈ کی جا رہی ہے۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ جھنگ میں درجنوں رہائشی کمرشل عمارتیں خستہ حال نکلیں۔ 27 رہائشی اور کمرشل عمارتیں خطرناک قرار۔ مانسون بارشوں کے باعث عمارتوں کے منہدم ہونے کا خدشہ پیدا ہو گیا ہے۔ تفصیلات جانیں گے مبشر حسن نقوی سے۔ بالکل مونسون بارشوں کا سلسلہ جاری ہے اور ایسے موسم میں عمارتوں کے گرنے کے واقعات بھی رپورٹ ہوئے ہیں۔ ریسکیو 1122 کے مطابق ایک ہفتے کے دوران 6 مقامات پر عمارتیں گرنے کے واقعات ہوئے، جس میں 14 افراد زخمی بھی ہوئے۔ تاہم ریسکیو 1122 نے جو سروے کیا ہے اس سروے کے مطابق ضلع جھنگ میں 27 عمارتیں ایسی ہیں جو خطرناک ہیں اور وہاں پر رہنے والے افراد کی زندگیوں کو خطرات بھی لاحق ہیں۔ ان میں جھنگ کے جو اندرون شہر کے علاقے ہیں ان میں جھنگ سٹی جو ہے وہ سر فہرست ہے، اور اس کے بعد جھنگ بازار، لوہارا والا بازار، چنبیلی مارکیٹ، دھجی روڈ، سلطان والا محلہ اور دیگر علاقے ایسے ہیں جہاں پر ایسی خستہ حال عمارتیں موجود ہیں جو کسی وقت بڑے سانحے کا سبب بن سکتی ہیں۔ جھنگ شہر میں ابتدائی طور پر جو سروے کیا گیا ہے اس میں 19 گھر سامنے آ سکے ہیں۔ ان میں کمرشل پلازے بھی موجود ہیں جہاں پر جن کی حالت انتہائی خطرناک ہے، جو کسی وقت جو ہے وہ زمین بوس ہو سکتے ہیں۔ ریسکیو 1122 کے مطابق ان عمارتوں میں رہنے والے افراد کو تاکید کی گئی ہے کہ وہ نقل مکانی کریں یا اپنے گھروں کی فوری طور پر مرمت کریں تاکہ کسی بڑے نقصان سے بچا جا سکے۔ تاہم ریسکیو 1122 نے عمارتیں خستہ حال ہیں، جبکہ انتظامیہ کی جانب سے تاکید کی جا رہی ہے کہ نقل مکانی کر لی جائے۔ مبشر حسن نقوی، آپ آگاہ کر رہے تھے۔ آپ کو بتائیں کہ مونسون اور واسا کی تیاریاں، بھل صفائی نہ ہونا اور واسا میں ڈاؤن سائزنگ کے باعث پانی سڑکوں پر جمع ہے۔ مزید تفصیلات جاننے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں شراز بٹ۔ جی شراز، آگاہ کیجیے گا۔ عید تو ہم نے دیکھی تھی کہ عید کے موقع پر کس طریقے سے سڑکیں جو ہیں، شاہراہیں جو ہیں، گلیاں جو ہیں، محلے جو ہیں وہ بارش کی پانی میں ڈوب گئے تھے، اور اس وقت جو ہے خاص طور پر محکمہ موسمیات کی جانب سے دوبارہ بتایا جا رہا ہے، آج پیشن گوئی ہے کہ بارش کا سلسلہ آج سے پھر دوبارہ شروع ہوگا اور 4 سے 5 دن جو ہے وہ جاری رہے گا۔ فیصل آباد شہر میں واسا کی تیاریوں کے حوالے سے، جو انتظامات کے حوالے سے تاجر برادری کی جانب سے بھی جو ہے وہ مطالبات سامنے آ رہے ہیں اور مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ فوری طور پر پریکاشنری میجرز لیے جائیں۔ فیصل آباد شہر کے اندر آج بھی اب بھی ایسے علاقے کئی موجود ہیں جہاں پر گزشتہ ہفتے کی بارشوں کا پانی اب بھی وہاں پر کھڑا ہے۔ ان کی کیا وجوہات ہے، اس پر بات کرنے کے لیے رانا سکندر اعظم صاحب میرے ساتھ موجود ہیں۔ رانا صاحب، بینگ ریپریزنٹیٹیو آف بزنس کمیونٹی، کیا کہیں گے؟ فیصل آباد شہر جو ہے وہ ڈوب گیا تھا حالیہ بارشوں کی وجہ سے، اب دوبارہ بارشوں کا سلسلہ شروع ہونے جا رہا ہے، کیا کہیں گے؟ دیکھیں بٹ صاحب، یہ پہلی بار ہوا ہے شہر میں کہ اس طرح کا ماحول بنا ہے، اور اس کی وجہ کیا بنی ہے؟ مین وجہ ہے ڈی سلٹنگ نہ ہونا، گار نہیں نکالی گئی، نہ نالوں سے، نہ جو سیورل لائنیں تھیں ان سے، جو مونسون کے موسم سے پہلے نکالی جاتی ہیں۔ مونسون موسم سے پہلے 1 ماہ یہ تیاریاں کی جاتی ہیں اس کے لیے نا۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ 400-500 سیور مین ہی نکال دیے انہوں نے،
اور اس کے بعد یہ واسا کے افسران کی جو ہیوی سیلریز ہیں وہ موجب بنتی ہیں. آپ چھوٹا سٹاف جو ہے 15-20 ہزار دے کے رکھتے ہو وہ کام کرتا ہے. آپ کے پاس فیلڈ سٹاف نہیں ہے, آپ نے نئی مشینری نہیں خریدی, آپ کے پاس سکر مشینیں نہیں ہیں, تو اس کا کون ذمہ دار ہے؟ کہاں گیا وہ اربوں روپیہ جو آپ کو جائکا نے دیا, جو آپ نے گورنمنٹ نے فنڈنگ کی؟ اگر آپ بلنگ بھی نہیں صحیح لے سکتے, وہ بھی قصوروار محکمہ خود ہے کہ کیوں نہیں آپ ان سے لیتے. اور دوسری ایک بات بٹ صاحب آپ کو اور کہوں گا کہ سب سے بڑھ کے جو بے ہنگم کالونیز بنائی جا رہی ہیں, ڈیولپمنٹ ایسے 5-5, 10-10 مربوں میں وداؤٹ پلاننگ آپ یہ کالونیاں بنا رہے ہیں, اور اس کا آگے سے سیور لائن, پیچھے سے ایک بڑا فلو آ رہا ہے. جی شیراز بٹ آپ تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے. آپ کو بتائیں کہ جھنگ میں ضلع انتظامیہ کا سیوریج کو پانی سے پاک کرنے کا پلان ترتیب. 4 بند ڈسپوزل سٹیشنز کا ترقیاتی کام مکمل کرا کے پانی کی نکاسی ہوگی. اسی پر تفصیلات جانیں گے بیورو چیف طیب سیف سے. جی طیب, پلان کے حوالے سے آگاہ کیجیے گا. جی, جھنگ شہر کا جو سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ سیوریج کا اور سینیٹیشن کا ہے, جس کو حل کرنے کے لیے ڈی سی صاحب نے آج ایک طویل پلان مرتب کیا ہے. اور خاص طور پہ جو سب سے بڑی ہرڈلز آ رہی تھی وہ یہ آ رہی تھی کہ جتنے بھی پروجیکٹس تھے وہ نامکمل تھے, جس کی وجہ سے تمام تر جو سیوریج کا پانی ہے اس کا نکاس بہتر طریقے سے نہیں ہو پا رہا تھا. تو آج اس کا ایک سلوشن نکالا گیا ہے. سلوشن کیا ہے, ڈی سی صاحب سے بات کرتے ہیں. سر بتائیے گا کہ اس سلوشن کے بعد جھنگ سٹی کتنا پاک ہو جائے گا سیوریج کے پانی سے, اور سلوشن آپ لوگوں نے کیا نکالا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی, جس طرح سے آپ جانتے ہیں کہ اس کا جو پرماننٹ سلوشن ہے وہ تو وہی ہے کہ جب تک ہم اس کو جو میگا ہمارا پروجیکٹ ہے جو ہم نے ماسٹر پلان اس کا بنایا تھا 5 بلین کا, وہ نہیں کرتے. لیکن آپ جانتے ہیں کہ یہاں کا جو سیوریج ہے یہ ایک بڑا کرونک ایشو ہے. یہ 1968 کا سیوریج ہے, یعنی کہ اس کی اوورآل جو ڈیزائن کا پیریڈ ہوتا ہے وہ 25 ایئرز ہوتا ہے, اور یہ اپنی ڈبل سے ڈبل مطلب ٹرپل ایج جو ہے وہ گزار چکا ہے. لیکن لوگوں کو اس حالت میں چھوڑا نہیں جا سکتا. اس کے حوالے سے یہ ہے کہ وہ جو 4 سکیمیں ہمارے ڈسپوزل پمپ سے جو بڑی دیر سے ریٹرنڈنٹ پڑے تھے, جن کا کانٹریکٹ 2014 میں ہوا تھا اور پارشلی ان کا کام ہو چکا ہے, تو آج میں نے وہ کیا ہے جی کہ وہ کانٹریکٹرز ہیں ان کو بلا کے ان کو کہا ہے کہ 50% پیمنٹ ان کی کل ہم کر رہے ہیں, اور ان سے ہم نے ریکویسٹ کی ہے جو ہماری چیزیں طے بھی ہو گئی ہیں کہ کل سے آپ پلان کے حوالے سے آگاہ کر رہے تھے. آپ کو بتائیں کہ فیصل آباد میں پارکنگ کمپنی کے ڈائریکٹر آپریشنز رانا فیاض نے کمپنی اور شہر میں پارکنگ کے مسائل جلد حل ہونے کی نوید سنا دی. کہتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں چیزیں بہتر نظر آئیں گی. مسائل میں ایک گھری کمپنی اور شہریوں کے لیے رانا فیاض کا باتیں ہوا کا جھونکا ہیں. اسی پر مزید تفصیلات کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہے محمد بلال ڈوگر. جی بلال, آگاہ کیجیے گا. جی بالکل, پارکنگ کمپنی کے حوالے سے شکایات شہریوں سے آنے کا سلسلہ تو جاری رہتا ہے, لیکن اس کے اوپر فیصل آباد ایوان صنعت تجارت کے ایگزیکٹو ممبر رانا فیاض جو کہ ڈائریکٹر بھی ہیں اور ہیڈ آپریشنز بھی, آپریشنز کے ذمہ داریاں جو وہ بھی دیکھ رہے ہیں, تو ہمارے ساتھ موجود ہیں. ان کا کہنا ہے کہ عزم کیا ہے کہ ان چیزوں کو لے کے بہتر چلیں گے, آنے والے دنوں میں شہریوں کی شکایات دور کرتے ہیں بہتری نظر آئے گی. رانا صاحب کیسے دیکھتے ہیں پارکنگ پلازا اور بہت سارے ایسے مسائل ہیں پارکنگ جیسے کچہری بازار لگا لیں, تو کس حد تک سمجھتے ہیں آمدن بھی آ سکتی ہے اور لوگ کام کرنا بھی چاہ رہے ہیں ساتھ پارکنگ کمپنی کے مل کے, کیسے ان چیزوں کو لے کے آگے چلنا چاہ رہے ہیں؟ تھینک یو, مہربانی 41 چینل کی جو انہوں نے مجھے موقع دیا ہے آپ سے شہریوں سے بات کرنے کا. ابھی ہمارا نیا بورڈ بنا ہے, تقریباً 1 ماہ ہوا ہے. پہلے ہم لوگوں نے بورڈ میں بڑے اچھے لوگ آئے ہیں, دوسرے بھی جو ممبر ہیں ہمارے ڈائریکٹر وہ بڑے اچھے ہیں, جو ہمارے ڈی سی صاحب ہمارے ساتھ بہت اچھا کوآپریٹ کر رہے ہیں. چاہے جو ممبرینز ہیں ہمارے ان کے جو ہمارے دفتر کے ملازمین ہیں یہ بھی بڑے اچھے ہیں. مجھے بڑی امید ہے کہ ہم جلدی سے جو پارکنگ کمپنی ہے اس کو انشاءاللہ پک کر لیں گے, اور عوام کی جو شکایت جو کمپلینٹس ہے اس کو دور کریں گے. اور جو پلازے کی آپ نے بات کی ہے, یہ آلریڈی ہماری اے ڈی سی صاحب سے بات ہوئی ہے, اس پہ بھی ورکنگ شروع ہو گئی ہے. انشاءاللہ تعالیٰ 2-3 ماہ میں آپ دیکھیں گے تو فیصل آباد میں جو پارکنگ ہے وہ کافی بہتر ہے, لوگوں کو اس میں کافی امپرومنٹ نظر آئے گی انشاءاللہ تعالیٰ. کافی امپرومنٹ نظر آئے گی. 2-3 ماہ کا انہوں نے کہا کہ آپ کو پورے شہر فیصل آباد کو بہتر سہولیات, کیونکہ یہ نان پروفٹ ادارہ تو ہے نہیں, لیکن عوام کو ان سے پیسے لینے کے ساتھ ساتھ انہیں سہولیات کا جو جتنا بھی فقدان نظر آ رہا ہے اسے ازالہ بھی کیا جائے گا. 2-3 ماہ میں بہتری نظر آئے گی عوام کو. محمد بلال ڈوگر, آپ آگاہ کر رہے تھے. آپ کو بتائیں کہ وزارت پاور ڈویژن کے احکامات پر فیسکو بورڈ آف ڈائریکٹرز کا بڑا فیصلہ. اسکیل 19 کے افسران کے محکمانہ معاملات کے اختیارات فیسکو بورڈ آف ڈائریکٹرز کو منتقل. بورڈ تقرر و تبادلے, پرموشنز اور ڈیپوٹیشن کر سکے گا. آپ کو آگاہ کر رہے ہیں وزارت پاور ڈویژن کے احکامات پر
फेस्को बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स का बड़ा फैसला। स्केल 19 के अफसरान के महकमाना मामलात के इख्तियारात फेस्को बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स को मुंतकिल कर दिए गए। बोर्ड तकर्रुर, तबादले, प्रमोशन और डेपुटेशन कर सकेगा। अभी आपको बताएं कि पंजाब हाईवे स्क्रूटनी जोन स्टैब्लिशमेंट एक्ट 2021 की मुसवदा मंजूर कर लिया गया। फैसलाबाद इंडस्ट्रियल स्टेट डेवलपमेंट कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की तश्कील नौ की तजवीज़ से इत्तफाक। असलहा लाइसेंस को डिजिटलाइज करने के मंसूबे में 1 साल के लिए तोसी की तजवीज़ मंजूर। वज़ीर कानून के इजलास में बड़े फैसलों के मुतालिक आगाह कीजिएगा। आपको इस हवाले से आगाह कर रहे हैं कि पंजाब हाई सिक्योरिटी जोन स्टैब्लिशमेंट एक्ट 2021 के मुसवदे को मंजूर कर लिया गया है। हमारे साथ मौजूद हैं इमरान असलम। जी इमरान, तफसीलात से आगाह कीजिएगा फैसलों के मुतालिक। जी बिल्कुल, वजीर कानून राजा बिशारत के इजलास में बड़े फैसले किए गए हैं, जिसमें फैसलाबाद इंडस्ट्रियल स्टेट डेवलपमेंट कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की तश्कील 9 की तजवीज़ दी थी, जो वजीर कानून ने अप्रूव कर ली है। उसके साथ साथ असला लाइसेंस को डिजिटल करने के मनसूबे में 1 साल के लिए तोसी की तजवीज़ भी मंजूर कर ली गई है। अगर हम बात करें अमन अमाना के हवाले से, तो अमन आमा के क्याम के लिए महकमा दाखिला को मजीद MPO के तहत इख्तियारात मुतल करने की जो तरमीम दी थी, उस पर भी इत्तफाक कर लिया गया है। उसके साथ साथ पंजाब हाई सिक्योरिटी जोन एस्टैब्लिशमेंट एक्ट 2021 को मंजूर कर लिया गया है और चेयरमैन इंडोमेट बिजनेस को महकमा स्कूल एजुकेशन से महकमा सोशल वेलफेयर को मुंतकिल करने के लिए पंजाब बिजनेस रूल्स 2011 में तरमीम की इजाजत भी दे दी गई है। वजीर कानून राजा बिशारत ने बाकायदा से फैसले की नोटिफिकेशन भी जारी कर दिए हैं और फैसलाबाद इंडस्ट्रियल स्टेट डेवलपमेंट कंपनी की जी इमरान असलम, आप हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। अभी आपको अपडेट करेंगे NCOC के आज के होने वाले इजलास के हवाले से। NCOC का इजलास तो बगैर नतीजा खत्म हुआ। सूबाई हुकूमतें साबिका फैसलों पर कायम हैं। पंजाब भर के तालीमी इदारे 2 अगस्त से ही खुलेंगे। ज़राए के मुताबिक बोर्ड इम्तहानात भी शेड्यूल के मुताबिक लिए जाएंगे। कोरोना केसेस बढ़ने पर बच्चों को हफ्ते में 1 या 2 दिन स्कूल बुलाया जा सकता है। आपको आगाह करें, NCOC का इजलास बगैर नतीजा खत्म। सूबाई हुकूमतें साबिका फैसलों पर कायम। पंजाब भर के तालीमी इदारे 2 अगस्त तक ही खुलेंगे। आपको बताएं कि झंग में डॉक्टर के पास चेकअप के लिए आई मां बेटी से गर्ल्स कॉलेज के बाहर दिन दिहाड़े पर्स छीन लिया गया। शहरियों ने चोर की खूब दुर्गत बनाई। आपको बता रहे हैं कि झंग में गर्ल्स कॉलेज चौक पर 2 खवातीन से पर्स छीन लिया गया। शहरियों ने एक चोर को पकड़कर खूब दुर्गत बनाई। गश्त पर मामूर पुलिस एहलकारों को खबर न हो सकी। आधे घंटे बाद पुलिस पहुंची, चोर को पुलिस के हवाले कर दिया गया। हमारे साथ ही मौजूद है मुबशिर हसन नकवी। मुबशिर, इस मामले के हवाले से भी आगाह कीजिएगा। मुबशिर, अगर आप हमें सुन पा रहे हैं तो बताइएगा, इस मामले के हवाले से मां बेटी से पर्स छीन लिया गया। बेटी झंग में डॉक्टर को चेकअप करवाने के लिए आई थी कि गोजरा रोड पर गर्ल्स कॉलेज के करीब ये 2 माँ बेटी घर वापस जा रही थी कि इस दौरान 2 मोटरसाइकिल सवार चोरों ने इनसे जो है वो पर्स छीना और फरार हो गए। जबकि पुलिस जो मौके पर ना पहुंच सकी, ताहम जो मुकामी अफराद थे उन्होंने जो है थोड़ा आगे जाके इन दोनों चोरों को पकड़ लिया, खूब दरगत बनाई है। ताहम पुलिस आधे घंटे बाद मौका पर पहुंची है। हालांकि तमाम इलाके में रेस्क्यू 15 और दीगर पुलिस एहलकारों का गश्त जारी रहता है। इसके बावजूद दिन दिहाड़े खवातीन से छीना गया था। इस मौका पर जो अहले इलाका थे उन्होंने खूब दरगत बनाई चोरों की और बाद अदा इनको पुलिस के हवाले कर दिया गया है। पुलिस के हवाले कर दिया गया है, दुर्गत बनाई गई है। मुबशिर हसन नकवी। अच्छा मुबशिर, ये भी बता दीजिए कि आपने कहा पुलिस आधे घंटे बाद पहुंची, तो क्या पुलिस को इत्तला नहीं की गई 15 पर, या इत्तला के बावजूद आधे घंटे लेट पहुंची? जी बिल्कुल, इस हवाले से जो अहले इलाका थे उनका ये कहना है कि उन्होंने 15 पर पुलिस को इत्तला भी दी, उसके बावजूद पुलिस तखीर से पहुंची। जबकि वाकई जहाँ पे पेश आया है वहां से चंद कदम के फासले पर जो है वो नवाज चौक है, जहां पर हर वक्त पुलिस एहलकार मौजूद रहते हैं और उसके साथ साथ DPO ऑफिस भी यहाँ पर करीब है, जिला कचहरी भी करीब है और आमतौर पर देखा गया है कि पुलिस एहलकार यहाँ पर गश्त करते हैं। पुलिस आधे घंटे बाद पहुंची। मुबशिर हसन नकवी, आप आगाह कर रहे थे। आपको अपडेट करेंगे टोबा टेक सिंह से, जहां पर DPO टोबा राना उमर फारूक ने पुलिस मुलाजमीन के बच्चों के लिए स्कॉलरशिप जहेज फंड की मद में 1,72,540 रुपए के चेक्स तकसीम किए हैं। पुलिस मुलाजमीन के बच्चों के लिए स्कॉलरशिप जहेज फंड के चेक्स तकसीम कर दिए गए हैं। टोबा टेक सिंह में
डीपीओ राना उमर फारूक ने चेक्स तकसीम किए। सालाना स्कॉलरशिप और जहेज फंड की मद में 1,72,540 रुपए के चेक्स को तकसीम किया गया है। आपको आगाह करें टोबा टेक सिंह से, जहां पर डीपीओ टोबा राना उमर फारूक ने पुलिस लाइंस के बच्चों के लिए और पुलिस मुलाजमीन के बच्चों में स्कॉलरशिप्स जहेज फंड्स की मद में 1,72,540 रुपए के चेक्स तकसीम किए गए हैं। पुलिस मुलाजमीन के बच्चों के लिए स्कॉलरशिप जहेज फंड के चेक्स तकसीम किए गए हैं। डीपीओ टोबा राना उमर फारूक ने चेक्स तकसीम किए हैं। सालाना स्कॉलरशिप और जहेज फंड की मद में 1,72,540 रुपए के चेक्स तकसीम किए गए हैं। सिटी 41 स्टूडियो से फिल वक्त इतना है।